हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज एक ही मुद्दे के हवाले से बात करेंगे। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात, क्या ये यहाँ से आगे बढ़ सकते हैं? मुज़ाकरात में डेडलॉक है या नहीं है, इसी हवाले से बात करेंगे हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी से भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के साथ भी। सबसे पहले हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी से सवालात। मेरे साथ मौजूद हैं PMLN के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा, सेनेट में पार्लियामेंट्री लीडर हैं, मेंबर हैं, मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान हैं, मुज़ाकराती कमेटी के PMLN की तरफ से, हुकूमत की तरफ से सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त इनायत फरमाने पे। मुसलसल जो PTI की मुज़ाकराती कमेटी है वो डिमांड कर रही है, वो यही शिकवा कर रही है कि उनकी मुलाकात नहीं करवाई जा रही इमरान खान से। तो मुलाकात करवाने में रुकावट क्या है? क्या हुकूमत के बस में नहीं है मुलाकात करवाना, या हुकूमत अज खुद मुलाकात नहीं करवा रही? और क्या ये मुज़ाकरात मुलाकात पे ही अटक के रह गए हैं सेनेटर साहब? बहुत शुक्रिया गरीदा, ढेर सारे सवालात आपने किए हैं एक सवाल के अंदर। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात खान साहब से होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, इसलिए कि हमने अपने दूसरे इजलास में, पहले में भी हमने ये कहा था और उसके बाद उनकी मीटिंग हो गई थी, दूसरे में फिर उन्होंने कहा जी कि हमने फिर मिलना है, तो हमने फिर ये तय किया था कि उनकी मुलाकात होनी चाहिए। और ये हमारे जो मुश्तरका एलामिया है उसमें भी ये बात लिखी गई थी। अगर नहीं हुई तो मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये ज़रूर होनी चाहिए। हमने वजारत दाखिला से जो मैनेज करती है, अरेंज करती है, फैसिलिटेट करती है, उस तक ये पैगाम हमारा पहले भी पहुँच चुका है। दोबारा हमने उनको पैगाम दिया है, बल्कि से 12 भी दिया है। तो वो ज़रूर होनी चाहिए मुलाकात। ये तो मैं बिल्कुल इसके हक़ में हूँ कि जब अब तय कर दिया है तो फिर उसमें कोई रखना नहीं पड़ना चाहिए। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि मुलाकातों के हवाले से जहाँ तक मैं देखता हूँ PTI का जो एक रहा है तरीक़ाकार, उसमें ज़्यादा जो किरदार होता है वो ख़ुद खान साहब का होता है जी। वो अप्रूव करते हैं कि जी ये लोग मुझे मिलेंगे, ये नहीं मिलेंगे, या इनसे मैंने मिलना है। तो अब कल जो उनकी मुलाकात हुई है वो बड़ी इस मुज़ाकरात के हवाले से बड़ी मानी खेज थी, बड़ी रिज़ल्ट ओरिएंटेड किस्म की और बड़ी एक वाज़ेह पैगाम लेके आई थी वो। उसमें हमारी उनकी जो मुज़ाकराती कमेटी है उसके सरकर्दा रुकन अली अमीन गंडापुर भी कल मिले हैं उनसे। तो उन्होंने ये नहीं कहा जी कि जब तक भी बाकी कमेटी नहीं होती मैं नहीं जाऊंगा। वो गए हैं और वो मिले हैं और उनकी बातचीत हुई है। दूसरा जो कायम मकाम चेयरमैन है उनके अली गौहर साहब, वो भी मिले हैं और बड़ी तफसीली बातचीत हुई है। और दोनों ने बाहर आके ये नहीं कहा है कि खान साहब ये कह रहे हैं कि जब तक मुज़ाकराती कमेटी नहीं आएगी मैं कोई डेफिनेट राय नहीं दूंगा, मैं कोई फैसला नहीं करूंगा। उन्होंने मुज़ाकराती कमेटी का जिक्र नहीं किया। उन्होंने कहा कि हाँ बाहर जाके बता दो कि जी हम तहरीरी तौर पर अपने निकात देने के लिए तैयार हैं। तो बहुत बड़ा फैसला जिसके लिए मुज़ाकराती कमेटी जाना चाहती थी उसका ऐलान खान साहब ने कर दिया। अब इसमें एक और बात गरीदा, अगर ये बात लंबी हो रही है मैं, लेकिन आपके सवाल आपके पास पूरा वक्त है, आप तफसील से जवाब दीजिए। कि उन्होंने और हमने मुलाकात का ज़रूर तय किया था, लेकिन अब मुलाकात जो है वो हर हवाले से, हर पैमाने से, हर जाविये से आपकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होती, क्योंकि जेल वो जगह नहीं है जहाँ मामलात जो हैं वो आपकी ख्वाहिश या आपकी आरजू के मुताबिक चले। जेल का एक मैनुअल है, उसका एक तरीक़ाकार है, उसके अंदर गालिबन ये गुंजाइश नहीं है कि आपको अलग से किसी खुली जगह ले जाएं या किसी ड्राइंग रूम में बिठा दें और आपको ये बल्कि वो ड्राइंग रूम भी नहीं कहते, वो कहते हैं कि खुली जगह होनी चाहिए, मैदान होना चाहिए जहाँ हमारी मुलाकात हो, जहाँ कोई कैमरा ना हमें देख सके, जहाँ कोई कान ना सुन सके हमारी बात को, जहाँ कोई हमें वॉच ना कर सके, कोई मॉनिटर ना कर सके, कोई एहलकार वहाँ मौजूद ना हो। तो मैं तो कम अज़ कम दर्जनों बार मियाँ साहब से मिला हूँ, जावेद हाशमी साहब कहते थे उनसे मिला हूँ, कई और
لیڈرز ہمارے قید میں تھے ان سے ملا ہوں. ایسا نہیں ہوتا ہے. ایک محدود سی جگہ ہوتی ہے, محدود سے لوگ ہوتے ہیں, چاروں کونوں میں پولیس کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں, سپرنٹینڈنٹ صاحب چکر لگا رہے ہوتے ہیں, گھڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں, او جی میاں صاحب ٹائم ہو گیا جی, بس کرو جی, ختم کرو جی. یہ ہوتا ہے. اب وہ ان کی ملاقات بھی ہو, 8 کے 8 ارکان کی ملاقات ہو, اور وہ ساتھ کہتے ہیں کہ لامحدود وقت کے لیے ہو, وقت کا تعین بھی نہ ہو اس میں کہ ہم کتنی دیر بیٹھنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے اپنی آرزو کے اندر جو بہت سی آرزوؤں کے بخیے لگا دیے ہیں نا, شاید اس سے بھی مشکلات پیش آ رہی ہیں کہ جیل مینول معطل یا تو کر دیا جائے ان کے لیے کچھ دنوں کے لیے, یا اگر وہ موجود ہے جیل مینول تو پھر اس کی ریسپیکٹ کرنا پڑے گی. اور آخری بات یہی ہے کہ جب نامہ و پیغام ان کا ہو رہا ہے, خان صاحب کے واضح پیغامات مل رہے ہیں, تو پھر وہ جانتے ہیں کہ اس کی ملاقات کی کتنی اہمیت ہے. میں تو یہ بھی سن رہا ہوں اب کہ جی ہمیں نہ صرف یہاں ملاقات کرنی ہے, ہمیں لاہور بھی جانا ہے, جو پی ٹی آئی کے دوسرے لیڈرز ہیں ان سے بھی مشاورت کرنی ہے. تو اگر یہ ملاقات یا ملاقاتیں مذاکرات اور باتوں پہ حاوی ہو جاتی ہیں تو پھر مشکلات پیش آئیں گی. اچھا, آپ نے کافی تفصیل سے کافی ڈیٹیلڈ مفصل جواب آپ نے دے دیا, لیکن اس میں سے کچھ مزید سوالات کریٹ ہو گئے. اگر ایک تو گڈ ول جیسچر کے طور پہ حکومت نے خود ان مذاکرات کا آغاز کیا اور ایک آلیو برانچ ایکسٹینڈ کی پاکستان تحریک انصاف کی جانب, تو اگر ایک تو مذاکراتی کمیٹی کے جتنے بھی ممبرز ہیں, ظاہر ہے ہر ایک کی مشاورت ہوگی. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ جیسے آپ نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کی ملاقات ہو گئی یا بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہو گئی تو وہ ساری مذاکراتی کمیٹی تصور کی جائے. مشاورت کا ان کو ایک مارجن تو دینا چاہیے, کیونکہ مختلف لوگ ہیں تو مختلف آراء ہو سکتی ہیں, کوئی ایک مشورہ دے سکتا ہے, کوئی دیگر مشورہ دے سکتا ہے, اور یہاں پر صرف کبوتر کی طرح پیغام رسانے کا معاملہ تو نہیں ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں مشاورت. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے کوئی ان وانٹڈ ہو یہ ملاقات, تو اس سے ان کی مراد غالباً یہ رہتی ہے کہ جی کوئی انٹل ہیئرنگ نہ ہو, کوئی انٹیلیجنس کا اہلکار وہاں پر موجود نہ ہو, کوئی اس طرح کی مانیٹرنگ. تو اگر یہ سب چیزیں پرووائڈ نہیں کر سکتی حکومت تو پھر اور یہ بنیادی فیس ہے, یہ انیشیل فیس ہے, تو اسی فیس میں اگر پرووائڈ نہیں کر سکتے تو پھر آگے چل کے حکومت کے اختیارات پہ سوال تو اٹھ رہے ہیں. بالکل, میں تو بالکل ابتدا میں یہ بات کہہ چکا ہوں غریدہ کہ ساری چیزوں کو چھوڑ دیں. جب ہم نے اس مذاکراتی اجلاس کے اندر یہ کمٹ کیا ہے پی ٹی آئی سے کہ ملاقات ہم کرائیں گے, فیسیلیٹیٹ کرائیں گے, تو ہمیں کرانا چاہیے. اس میں اگر کوئی مشکلات ہیں تو وہ دور کی جانی چاہیے اور یہ حجت تمام ہونی چاہیے. لیکن سوری ٹو انٹرجیکٹ سینیٹر عرفان صاحب, لیکن ڈیبیٹ کو آگے بڑھانے کے لیے آپ لوگ حکومت کی نمائندگی کر رہے ہیں نا, کیا حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے کہ یہ سب چیزیں پرووائڈ کر سکے یا ملاقات کروا سکے پوری مذاکراتی کمیٹی کی؟ دیکھ غریدہ, ہماری جو ملاقاتی یا مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے اندر بہت سی جماعتیں شامل ہیں, اور ایسی جماعتیں بھی ہیں جو حکومت کا حصہ نہیں ہیں لیکن وہ جو مخلوط نظام ہے اس کا ضرور حصہ ہیں. اب چاہے پی ایم ایل این ہو, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے ایم کیو ایم ہو, ان میں سے ہم لوگ حکومت کو یا اسپیکر صاحب کو ریکمینڈ کرتے ہیں جو آرگنائز کر رہے ہیں ساری, کہ جی یہ ملاقات کرا دی جائے. اب میں نہ وزارت داخلہ کا رکن ہوں نہ میرے ہاتھ میں ہے یہ وہاں جاتا. پہلے بھی ایسے ہوا ہے, پہلی ملاقات بھی وزارت داخلہ. میں نے کہا نا کہ اس ملاقات کے اندر کچھ مزید جو انہوں نے شرائط پیدا کر دی ہیں اپنے لیے تو شاید مشکل پیدا کر دی ہے. لیکن مجھے ایک اور بات بھی کہنے دیں کہ ملاقات وہ کہتے ہیں جی ہمارے مطالبات ہیں, اور ان دو مطالبات کو لکھنے کے لیے کتنا ٹائم چاہیے. آج کا دن اگر لینا آپ 9 جنوری 2025 کو, تو ان کی کمیٹی قائم ہوئی تھی 5 دسمبر کو, 40 دن ہو گئے ہیں. تو 40 لانگ ڈیز کے اندر آپ اپنی 2 ڈیمانڈز کو بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں کر سکے, اور آپ کو ملاقاتیں چاہیے, مذاکرات چاہیے اور باتیں چاہیے. اور پھر ایک اور بات, اس وقت تک ان رائٹنگ نہیں دی گئی, جب تک کہ آپ میرے پروگرام میں موجود ہیں ان رائٹنگ نہیں آیا آپ کے پاس. جی آپ بالکل نہیں آیا. اور ایک اور بات جو آپ نے سوال کے ابتدا میں کہی تھی کہ جی اس ملاقات کا یا اس مذاکراتی عمل کا آغاز حکومت نے کیا. حکومت نے بالکل نہیں کیا. اس کا آغاز, اس کی ابتدا, اس کی خواہش پی ٹی آئی کی طرف سے آئی ہے. ہم تو ہمیشہ سے
کئی سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دروازے کھلے ہیں، وہ نہیں آ رہے تھے، ان دروازوں سے کترا کے گزر جاتے تھے، ہمارے دریچوں کی طرف منہ بھی نہیں کرتے تھے۔ پہلے انہوں نے کمیٹی بنائی، پھر سپیکر کے پاس گئے، پھر ہاؤس کے اندر کہا کہ ہماری بات کرواؤ، پھر ہماری کمیٹی بنی اور پھر مذاکرات شروع ہوئے۔ لہٰذا یہ سٹیٹمنٹ درست نہیں ہے کہ اس کا آغاز یا اس کی پیش رفت ہماری طرف سے ہوئی۔ ہماری پیشکشیں موجود رہتی تھی، لیکن عملی آغاز ان کی طرف سے ہوا اور انہیں پریپیئرڈ ہونا چاہیے تھا، انہیں تو 5 سے بھی پہلے پریپیئرڈ ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے کیا بات کرنی۔ ٹھیک ہے، تو کیا ابھی مذاکرات میں آپ کہیں گے کہ ڈیڈ لاک موجود ہے یا آپ کہیں گے کہ ڈیڈ لاک موجود نہیں ہے، اور تیسری بیٹھک کب ہو سکتی ہے آپ کے نزدیک؟ دیکھیں، ڈیڈ لاک تو 2 حوالوں سے اب بن گیا ہے اس وقت۔ ایک ڈیڈ لاک جو ہے وہ ان کی طرف سے یہ مطالبہ ہے کہ جی جب تک ملاقات نہیں ہوگی بات آگے نہیں بڑھے گی۔ جنرلی یہ ہم نے طے کیا ہوا تھا، اور اس ملاقات کے لیے زور دینا اور مطالبہ کرنا ان کا استحقاق ہے۔ دوسری بات جو پہلی میٹنگ میں بھی طے ہوئی تھی، دوسری میں بھی طے ہوئی تھی کہ وہ اپنے مطالبات تحریری شکل میں ہمارے سامنے رکھیں گے، ابھی تک نہیں رکھیں گے۔ یہ ڈیڈ لاک بھی موجود ہے اپنی جگہ، اور یہ بہت بڑا ڈیڈ لاک ہے، کیونکہ اس کے بغیر ملاقات ہو یا نہ ہو، جب تک تحریر کوئی نہیں ہوگی اس کے بعد بات آگے چلے گی نہیں۔ تو دونوں اطراف سے ڈیڈ لاک ہے، یعنی کہ ملاقات حکومت فیسلیٹیٹ نہیں کر رہی تو حکومت کی طرف سے ڈیڈ لاک ہے، ان رائٹنگ پی ٹی آئی کی ڈیمانڈز نہیں آئیں تو یہ ان کی طرف سے ڈیڈ لاک ہے۔ تو وہی سوال ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن، بٹ آئی ہیو ٹو آسک دس کہ آپ لوگ حکومت میں ہیں سر، آپ چاہیں تو وزیر اعظم صاحب سے کہہ سکتے ہیں، حکومت سے کہہ سکتے ہیں، وزیر داخلہ وزیر اعظم کے ماتحت ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال نہیں ہے کہ جی ملاقات کروا دی جائے، کل ارینج کروا دی جائے، پرسوں کروا دی جائے، اسی ویک میں کروا دی جائے، کمنگ ویک میں کروا دی جائے؟ غریدہ وہ بھی ہم کر دیں گے، لیکن آپ ملاقات کے اوپر فوکس کرنے کے بجائے اس چیز پہ غور کریں کہ 2 یا 3 علی ظفر صاحب کی کل ملاقات ہوئی ہے، گنڈاپور صاحب کی کل ملاقات ہوئی ہے، علی گوہر صاحب کی کل ملاقات ہوئی ہے۔ کسی ایک نے بھی باہر نکل کے نہیں کہا کہ خان صاحب کہتے ہیں جب تک مذاکراتی کمیٹی 8 ارکان میرے پاس نہیں آتے میں کوئی جواب نہیں دوں گا، کوئی بات نہیں کروں گا۔ اگر وہ اتنی ہی عام چیز تھی تو خان صاحب نے کیوں نظر انداز اسے کیا ہوا ہے؟ 8 ارکان جو ہیں، 8 ارکان میں سے بھی کئی ارکان مل چکے ہیں ان کو، اور وہاں سے ایک واضح ہدایت، وہ ہمیں کہتے جی تحریر ہم دے دیں گے، ہمیں خان صاحب سے بات کرنی۔ اب خان صاحب نے کہہ دیا کہ تحریر دے دو، اب کس کے لیے آپ نے ملاقات کرنی ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم مکر رہے ہیں۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں یا یہ انسینویٹ ہو رہا ہے کہ عمران خان تو نہیں کہہ رہے، انسسٹ کر رہے کہ جی پوری مذاکراتی کمیٹی سے ملاقات کرواؤ، لیکن باہر بیٹھی مذاکراتی کمیٹی اسی معاملے کو لے کے ڈیڈ لاک کر رہی ہے، تو کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ہی کچھ عناصر ڈیڈ لاک پیدا کر رہے ہیں جان بوجھ کے؟ دیکھیں، اس وقت خان صاحب جو پی ٹی آئی کے بانی ہیں، چیئرمین ہیں، وہ جیل کے اندر ہیں۔ انہوں نے اپنی پارٹی کی قیادت ایک اور شخص کو دے دی ہے جو بیرسٹر علی گوہر صاحب ہے۔ خان صاحب کا پیغام قائم مقام چیئرمین لے کے باہر آ گیا اور اس نے کہا جی ہم تحریری مطالبات پیش کر رہے ہیں، جو کچھ خان صاحب نے کہا پیش کر دیں۔ کہیں ایک جملہ انہوں نے کہا ہو جی کہ خان صاحب نے انسسٹ کیا ہے کہ جب تک میری مذاکراتی ٹیم نہیں آتی میں بات نہیں کروں گا۔ اب جب پیغام آ گیا ہے تو مذاکراتی ٹیم بھی تھوڑا سا حوصلہ کرے، تھوڑا سا مذاکرات پہ رحم کرے اور کہے کہ جی جس بات کے لیے ہم ملنا چاہتے تھے وہ پیغام ہمیں مل گیا ہے، لیٹس موو آن۔ یہ بھی نہیں کہہ رہے۔ سو کچھ پی ٹی آئی کے اندر سے ہی لوگ آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات میں ڈیڈ لاک کریٹ کر رہے ہیں ڈیلیبریٹلی؟ جی بظاہر یہ لگتا ہے کہ یکسوئی نہیں ہے ان میں۔ سینٹر عرفان صاحب، اس میں ایک اور سوال بھی ہے۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ جی ٹھیک ہے ہم ان رائٹنگ دے دیں گے مطالبات لکھ کے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پھر حکومت بھی لکھ کر دے کہ اس کی کوئی ڈیمانڈز نہیں ہیں، اور اگر حکومت لکھ کے نہیں دیتی تو پھر مذاکرات کے آگے بڑھنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہے گا۔ تو حکومت لکھ کر دے گی کہ جی آپ کی کوئی ڈیمانڈز نہ آج ہیں نہ ماضی میں ہوں گی، نمبر 1۔ دوسرا، پاکستان تحریک انصاف یہ بھی کہہ رہی ہے کہ جی تیسری بیٹھک جو کہ غالباً اگلے ہفتے تک ہو جانی چاہیے ان کے مطابق، اس کے فوراً بعد حکومت جوڈیشل کمیشن تشکیل دے دے 9 مئی اور 26 نومبر پہ، اور اگر یہ نہ ہوا تو پھر ہم مذاکرات ختم کر دیں گے، کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں وہ۔ جی دیکھیے، آپ خود ہی ذرا ان دونوں چیزوں کی جو لاجک ہے اور جو سیریسنیس ہے اس کو دیکھیے۔
पहली बात तो ये है कि जब पहली मीटिंग हुई और फिर दूसरी मीटिंग हुई और दूसरी मीटिंग में उन्होंने पूछा जी कि आपकी कोई डिमांड्स हैं इस वक्त तो आप बताएं। हमने कहा हमारी इस वक्त कोई डिमांड्स नहीं है। हत्ता कि हमने उनसे ये भी नहीं मुतालबा किया कि आप अपनी जो सिविल नाफरमानी की काल है वो मुज़ाकराती अमल के दौरान मुअत्तल कर दें, हमने ये भी नहीं कहा। हमने उनके ट्विटर अकाउंट्स के बारे में कुछ नहीं कहा, उनके सोशल मीडिया के बारे में कुछ नहीं कहा, उनकी स्टेटमेंट्स रोकने के बारे में कुछ नहीं कहा। हमने कहा जी हमारा इस वक्त सिर्फ एक ही मुतालबा है कि आप अपने मुतालबात लेके आइए, हमारा कोई मुतालबा आपसे नहीं है। अच्छा, अब दूसरी मीटिंग में ये बात होने का मतलब ये नहीं है कि आइंदा अगर मुज़ाकरात का अमल चलता है तो मुतालबात आपकी तरफ से आते रहेंगे और हम उनके उसके खाके में रंग भरने के लिए अपनी एफर्ट्स करते रहेंगे और हमारी तरफ से आपसे कुछ नहीं कहा जाएगा, कोई मुतालबा नहीं किया जाएगा कि जी आपके हुदूद कार के अंदर रहें, आप क्या करें, आप क्या ना करें। अगर कमीशन बन जाता है तो उसके नतायज के इंतजार के लिए आप खामोश रहें, धरने न दें, मुल्की मामलात जो हैं उनके अंदर खराबी ना पैदा करें और जब नतीजा आ जाए तो उसको खुले दिल से मान लें, हम ये बातें भी ना कहें। हमारा तजुर्बा है उनका, जब 2014 में उनके धरने हुए और उसके बाद एक मुआहदा हुआ कि जी सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बनेगा, बन गया कमीशन। उसके अंदर तहरीरी मुआहदा आज भी गरीदा मौजूद है जिसमें लिखा है कि अगर कमीशन ये कह देगा कि जी हमारा कोई बड़ी धांधली मुनज़्ज़म धांधली नहीं हुई तो हम अपने ये जो बात है इस पे माफी मांग लेंगे। उन्होंने कोई माफी नहीं मांगी। लिहाजा अब ये कहना जी कि हमसे कोई मुतालबा ना किया जाए और मुतालबा करने का हक इस्तेकाक सिर्फ उनको हासिल है, हमने अभी तक नहीं किया है। लेकिन हम ये क्यों कहें कि हम उनसे कोई मुतालबा नहीं करेंगे। लेकिन अगर हैं भी आपके माजी में तो ये सब चीजें आप लिख कर दे सकते हैं, क्योंकि आपने उनसे भी लिख कर मांगा है ना, तो आप भी लिख के दे सकते हैं कि जी आज के दिन तक जब जरूरत होगी, जब जरूरत पड़ेगी तो हम यकीनन लिख के देंगे उनको कि जी ये करें। हम हो सकता है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के हवाले से कहें कि इसके अंदर ये वसत लानी है, हम चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात कर सकते हैं, हम टेररिज्म के खात्मे के लिए उनसे मिलके कोई एक प्लान तैयार करने का कह सकते हैं। हम ये जो धरने होते हैं, ये जो हंगामे होते हैं, जो फसादात होते हैं, जलसे जुलूस होते हैं, इनको मुनज़्ज़म करने के लिए किसी मीसाक का मुतालबा कर सकते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट का मुतालबा कर सकते हैं। ये हमने नहीं किया, लेकिन हम कर सकते हैं ना। उन्होंने तो जितने मुतालबात किए वो पर्सन स्पेसिफिक है या पार्टी स्पेसिफिक है। हम अगर करेंगे तो वो कंट्री स्पेसिफिक होंगे, वो पाकिस्तान स्पेसिफिक होंगे, वो नवाज शाहबाज जरदारी के लिए नहीं होंगे। ठीक। और पीटीआई का ये भी मुतालबा है कि जी आप तीसरी बैठक अगर होती है तो उसके फौरन बाद आप जुडिशल कमीशन बना दें, वरना मुज़ाकरात खत्म हो जाएंगे। तो तीसरी बैठक के बाद बन जाएगा कमीशन? देखिए, अब तीसरी बैठक तो पहले होने दें। दूसरी बात यह है कि इन्हें ये मुतालबात जो अभी तक हमारे सामने नहीं आए तहरीरी शक्ल में, 40 दिन हो चुके हैं और इन्हें 40 दिन लगे हैं इन मुतालबात को मुरत्तब करने में, अभी भी नहीं हुए मुरत्तब। और ये चाहते हैं कि जब ये आपके सामने हमारे सामने आ जाएं तो अगले दिन हम इनको जवाब दे दें। ऐसे नहीं होगा ना। हमारे साथ कई जमातें हैं, पीपल्स पार्टी है, MQM है, BAP है, एजाज साहब की जमात है। तो हम सब ने मुशावरत करके फिर कानूनदानों से पूछना है कि भाई कमीशन बनने के क्या चांसेस हैं। फौजदारी मुकदमात हैं, कई मुकदमात के फैसले हो चुके हैं, सजाएं हो चुकी हैं, तो किस तरह हम इसको रिवर्स गियर लगा के वहां ले जाएं कि जी क्या ये हुआ भी है कि नहीं हुआ है। तो ये सारी बातें सोच के काम होगा ना। हमारी गर्दन पे ये तो ना रखें तलवार के जी तुम फौरी तौर पे हाँ करो, नहीं हाँ करते तो हम ये जा रहे हैं अपने घर जा रहे हैं। ऐसे नहीं होते मुज़ाकरात। ठीक। ये खबरें बहुत गर्दिश कर रही हैं। अलीमा खान ने भी कह दिया कि जी अली अमीन गंडापुर पैगाम लेके आए थे कि जी इमरान खान को बन्नी गाला में हाउस अरेस्ट कर दिया जाता है, तो ये शायद कहीं और से आई हो। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि हुकूमत की तरफ से नहीं आई। आपका इस पे व्यू पॉइंट क्या है? क्या हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी की कहीं पर सोच मौजूद है कि हम ये ऑफर भी प्लेस कर सकते हैं? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि अलीमा ख़ान के इस इंकशाफ के बारे में बहुत से PTI के रहनुमाओं से पूछा गया है, अली गौर साहब से भी पूछा गया है कि जी क्या आपके इल्म में है कोई ऐसी चीज़। किसी एक ने भी तायद नहीं की, सब ने कहा जी हमारे इल्म में नहीं है, हमारे इल्म में नहीं है। ये कैसी पेशकश थी जो अलीमा खान साहिबा के तो इल्म में आ गई, पार्टी के किसी लीडर को उसका आता पता ही नहीं, वो सबके सब इनकार कर रहे हैं उससे। पहली बात।
दूसरी बात यह है कि हमारी तरफ से यानी हुकूमत की तरफ से ऐसी कोई पेशकश किसी मरहले पे भी नहीं की गई, और अगर किसी ने की है तो उसका नाम मकाम अता पता को देना चाहिए ना वो अपने जिनको शहीद कहते हैं ना उनका अता पता देते हैं, ना जिन्हें लापता कहते हैं गुम हो गए ना उनका पता देते हैं, ना ये बताते हैं कि किसने आके हमें पेशकश की थी। हवा के अंदर जो बातें हैं उनको क्या अहमियत दी जाए। ठीक है, सो आप इस बात पे पुरयकीन हैं कि ना तो हुकूमत की तरफ से ना किसी और तरफ से हाउस अरेस्ट की पेशकश हुई या हो सकती है? नहीं, किसी तरह की कोई पेशकश हाउस अरेस्ट समेत उनको नहीं की गई। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सेंटर इरफान सिद्दीकी साहब प्रोग्राम के लिए आज वक्त निकालने पे। PMLN की तरफ से हुकूमत की तरफ से मुज़ाकराती कमेटी का मौक़िफ़ आपने जान लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मुज़ाकराती कमेटी का क्या मौक़िफ़ है, उनके तर्जुमान और उनके मेंबर से बात करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर और तर्जुमान भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस कमेटी के हवाले से, लेकिन सरबराह हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साहिबजादा हामिद रज़ा साहब मौजूद हैं मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। आज भी मुलाकात नहीं हो सकी मुज़ाकराती कमेटी की बानी PTI इमरान खान से, उसकी वजह क्या बनी? आप लोग मुलाकात के लिए नहीं गए या मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई? जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मुलाकात की रिक्वेस्ट हमने आज से 2 रोज कबल अपने तौर पर जो हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी इत्तेहादी जमातों के मुताबिक जो माजी में मुलाकात होती रही है उसी के मुताबिक हमने एप्लीकेशन फॉरवर्ड की हुई थी। कल भी वहां पर साथी इंतजार करते रहे लेकिन जेल इंतजामिया की तरफ से गो हेड नहीं आया, और आज भी जेल इंतजामिया की तरफ से गो हेड नहीं आया। हालांकि आज भी उनसे राब्ता किया गया और गुज़श्ता रोज भी, लेकिन ये काविश थी हमारी अपनी तरफ से जी। जो कमिटमेंट थी गवर्नमेंट की उस साइड से तो जाहिर है अभी स्पीकर साहब भी पाकिस्तान से बाहर हैं, या उस साइड से तो किसी ने कॉन्टेक्ट नहीं किया जी फॉर द लास्ट 4 डेज और सो। तो ये समझा जाए कि जब तक मुलाकात नहीं होती डेडलॉक मौजूद है और मुज़ाकरात मुलाकात पे अटक के रह गए हैं। देखिए जी, कल खान साहब की तरफ से हमें एक डायरेक्शन आई थी बैरिस्टर गौहर साहब के जरिया से, वो मुज़ाकराती कमेटी के अंदर डिस्कस भी हुई, और खान साहब ने कहा कि आप जो 2 मुतालबात हैं हमारे वो तहरीरी तौर पर दे दें अगर ये मेरे से मुलाकात नहीं भी करवाते। लेकिन उसमें मैं एक चीज क्लैरिफाई कर दूं जी, चूंकि गुज़श्ता मीटिंग के अंदर गवर्नमेंट साइड ने हमें ये कहा था कि हमारे कोई मुतालबात नहीं हैं, तो अब हम उनसे डिमांड करेंगे कि अगर वो हमसे तहरीरी तौर पर 2 चीजें लिखवाना चाह रहे हैं तो वो भी फिर लिख कर दें कि उनकी भी कोई डिमांड नहीं है। और दूसरी चीज ये कि अगर ये मुलाकात अगली गवर्नमेंट ये मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात खान साहब की मुलाकात से पहले होती है, यानी हमारी मुलाकात नहीं करवाई जाती और खान साहब ने कहा है कि आप एक राउंड और कर लें मेरे से मुलाकात के बगैर भी, तो उस सूरत में तीसरी मीटिंग के बाद हम चाहेंगे कि जुडिशल कमीशन फौरी तौर पर तश्कील दे दिया जाए। और अगर जुडिशल कमीशन तश्कील ना दिया गया तो मैं कैटेगोरिकली कह रहा हूँ जी कि फिर चौथी मुलाकात नहीं होगी जी। ये बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप, बहुत बड़ी खबर दे रहे हैं आप इस प्रोग्राम के हवाले से, लेकिन स्टेप बाय स्टेप मैं सवालात आपसे करती हूँ। आपके इस जवाब से कुछ मजीद सवालात जनरेट हुए हैं। तासुर ये मिल रहा है कि अब लेन देन का मामला हो गया है कि जी पहले इन राइटिंग किसने लिख कर देने हैं या किससे लिख कर लेने हैं। तो अगर आपको मुज़ाकराती कमेटी को इमरान खान की तरफ से गो अहेड मिल गया है तो इस वक्त तक एज ऑफ वी स्पीक नाउ PTI की तरफ से इन राइटिंग मुतालबात क्यों नहीं दिए गए हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी को? आपसे पहले सेंटर इरफान सिद्दीकी मौजूद थे प्रोग्राम में मेरे साथ, वो भी कह रहे थे कि इस वक्त तक PTI के इन राइटिंग मुतालबात नहीं आए, तो ये क्यों नहीं दिए गए? या आप इंतज़ार कर रहे हैं कि जी अब हुकूमत लिख के दे पहले फिर हम लिख के देंगे, कौन किसको पहले लिख कर देगा? अच्छा देखिए जी, उसके अंदर चूंकि स्पीकर जो अय्याज सादिक साहब हैं उनके जरिए ही ये सारे मुज़ाकरात हो रहे हैं। बीइंग द कस्टोडियन ऑफ द हाउस वो इन मुज़ाकरात के अंदर एक फैसिलिटेटर का रोल प्ले कर रहे हैं। तो अगर हमने लिख कर देना भी है तो हम स्पीकर साहब को देंगे, हम हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी को नहीं देंगे। और उसके अंदर चूंकि स्पीकर साहब मुल्क से बाहर हैं, ही इज कमिंग बैक इन अनदर 2 डेज, तो इंशाल्लाह वो हम कर देंगे। लेकिन फिर स्पीकर साहब से हम ये भी कहेंगे कि अगर हम लिख के दे रहे हैं तो हुकूमत ने भी चूंकि कहा था कि हमारे कोई मुतालिबात नहीं हैं, तो वो लिख के हुकूमत की तरफ से भी हमें नहीं पहुंचाए गए, तो फिर वो भी पहुंचाए जाएंगे। ठीक है, आप कह रहे हैं कि स्पीकर साहब तो तशरीफ ला रहे हैं 2 दिन में, तो इसका मतलब है कि इसी वीकेंड तक, संडे तक
آپ کی طرف سے لکھ کر دے دیے جائیں گے؟ اور اسپیکر آفس تو موجود ہے نا، اسپیکر آفس میں تو سبمٹ کروائی جا سکتی ہے. آپ کو ایاز صادق کی ذاتی واپسی کا بذات خود واپسی کا انتظار ہے؟ ہاں جی بالکل جی، چونکہ ظاہر ہے ایاز صادق صاحب کے بغیر اگلی جو مذاکراتی کمیٹی کی میٹنگ ہے وہ نہیں ہو سکتی. پہلی دونوں میٹنگز بھی جو ہیں وہ ایاز صادق صاحب کی موجودگی کے اندر ہی ہوئی ہیں، اور انہوں نے چونکہ فیسیلیٹیٹر کا رول پلے کرنا ہے، اور جس وقت ہم لکھ کے دیں گے اس کے اندر ایک یہ بھی ہماری لاسٹ میٹنگ میں بات طے ہوئی تھی کہ جو ہی ہم مذاکرات لکھ کے دیں گے، اپنے مطالبات لکھ کر دیں گے تو ویری نیکسٹ ڈے میٹنگ ہو جائے گی مذاکراتی کمیٹیوں کی. تو اب اگر ہم اسپیکر آفس کو لکھ کے دے دیتے ہیں اور اسپیکر صاحب بھی 3 دن تشریف نہیں لاتے تو ملاقات تو پھر بھی مذاکراتی کمیٹی کی نہیں ہو سکتی نا جی. تو وہ بہتر ہے کہ اسپیکر صاحب واپس آ جائیں تو انشاءاللہ وی ول پرووائڈ اٹ ٹو ہم جی. تو توقع رکھی جائے کہ سنڈے تک یا منڈے تک کم از کم پی ٹی آئی لکھ کے دے دے گی مطالبات اپنے. آپ کی پری کنڈیشن تو نہیں ہے کہ جی پہلے حکومت لکھ کے دے کہ ہمارے کوئی مطالبات نہیں ہے؟ نہیں، وہ حکومت ظاہر ہے وہ ہم اسپیکر صاحب سے بات کریں گے کہ وہ بھی حکومت سے بات کریں. انہوں نے گزشتہ میٹنگ کے اندر جو بات کہی تھی حکومت اس کمٹمنٹ کو فلفل کرے. ہم اپنے جو خان صاحب نے اجازت دی ہے اس کے مطابق لکھ دیں گے. ٹھیک، تو کیا توقع رکھی جائے کہ ان دا کمنگ ویک تیسری بیٹھک ہو سکتی ہے مذاکرات کی؟ جی بالکل، کبھی امکان تو یہی ہے جی. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کی یہ ڈیمانڈ کہ جی حکومت بھی لکھ کے دے کہ ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ حکومت نہیں مانتی، نہیں لکھ کے دیتی، پھر کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں پھر ہمیں اس کے اوپر دیکھنا پڑے گا جی، سنجیدگی کے ساتھ عمل کرنا پڑے گا، غور و خوض کرنا پڑے گا. چونکہ آپ دیکھیں حکومت بغیر کسی وجہ کے چھوٹی سی چھوٹی بات کو وجہ تنازع بنا لیتی ہے یا مذاکرات کو ڈیلے کرنے کی ایک ریزن قرار دے دیتی ہے. اب دیکھیں مطالبات 2 جو تھے ہمارے وہ ہماری ایک سٹیٹڈ پالیسی ہیں، اور ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو جو گزشتہ اعلامیہ جاری کیا گیا وہ عرفان صدیقی صاحب نے پڑھا، اس لکھے ہوئے اعلامیے کے اندر وہ مطالبات ہمارے دونوں تحریری صورت میں موجود ہیں اور وہ خود عرفان صدیقی صاحب نے پڑھے ہیں. اس کے باوجود ان کی ایک بچگانہ سی ضد تھی کہ جناب یہ کروائیں، تو چلے پھر وہی بچگانہ ضد ہماری بھی ہے کہ چونکہ حکومت نے کہا تھا کہ گزشتہ میٹنگ کے اندر کہ ان کے کوئی مطالبات نہیں ہیں تو وہ بھی لکھ کے دے دیں، ہم بھی لکھ کے دے دیں گے. اس میں پہلے اور بعد میں لکھنے کا مرحلہ میرا خیال اس وقت آئے گا جب ہماری اسپیکر صاحب سے بات ہوگی جی. ٹھیک ہے. اور آپ نے بڑی اہم بات کی کہ جی تیسری بیٹھک جب بھی ہوتی ہے اس کے فوراً بعد 9 مئی پلس 26 نومبر پہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، اور اگر جے سی نہیں بنتا تو پھر چوتھی بیٹھک کرنے کا فائدہ ہی نہیں، پھر مذاکرات وہیں پہ ختم شد ہو جائیں گے. جی بالکل جی، یہ ہماری اسٹیٹڈ پالیسی ہے جی. خان صاحب کی طرف سے بھی کل ہمیں یہی میسج کمیونیکیٹ ہوا ہے کہ اگر یہ آپ کی میرے سے ابھی ملاقات نہیں بھی کرواتے تو آپ تیسری ملاقات کر لیں، اور اس میں یہ موقف رکھیں کہ اب چوتھی اسی صورت میں ہوگی جب جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جا چکا ہوگا. تو اگر جوڈیشل کمیشن تشکیل نہیں دیا جاتا تو پھر چوتھی میٹنگ نہیں ہوگی جی. تو پھر مذاکرات ختم شد ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. جی ظاہر ہے پھر ختم ہی ہوگی جب میٹنگ ہی نہیں ہونی. اچھا، یہ ایک بہت بڑی ڈیمانڈ ہے، بہت بڑی پیش رفت ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو 31 جنوری کی ڈیڈ لائن ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ اس پہ بہت بڑی حد تک سیریس ہے. دیکھیں جی میں آپ کو ایک بات عرض کروں، اگر یہ عمران خان صاحب سے یہ ملاقات کروا دیتے اور مذاکرات کے مزید راؤنڈز ہوتے رہتے تو ہماری طرف سے یہ شرط جو ہم نے عائد کیا یہ نہ ہوتی. لیکن حکومت اپنی کمٹمنٹ کرنے کے باوجود آج 1 ہفتے کے قریب گزر گیا، 7 دن ہو گئے، ابھی تک عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات ہی نہیں کروا سکی. تو جب وہ اپنی کمٹمنٹ ہی فلفل نہیں کر سکتے یا وہ نہیں کرنا چاہتے، جو بھی ریزن ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں، تو پھر اس صورت کے اندر ہم نے تو خام خواہ مذاکرات کے اندر بیٹھ کے اس سے کوئی ڈیلے تو نہیں نا جی کرنا، نہ ہم نے لنگر آن کرنا ہے. تو ہم جو تیسری ملاقات میں جائیں گے، اور اگر وہ عمران خان صاحب کی ملاقات کے بغیر ہوئی ہمارے تیسرا مذاکراتی دور، تو پھر اس صورت میں اس ملاقات میں ہم بلیک اینڈ وائٹ یہ کلیئر کر دیں گے کہ اب جوڈیشل کمیشن تشکیل دے دیں، آپ دیں گے تو چوتھی ملاقات ہوگی، وگرنہ چوتھی ملاقات نہیں ہوگی جی. ٹھیک ہے صاحبزادہ حامد صاحب، آپ میرے ساتھ موجود رہیے گا، لیکن کچھ مزید اہم سوالات بھی آپ سے کرنے والے ہیں. ایک بریک کا وقت ہوا ہے. لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اچھا، یہاں پر بھی 2 سوالات جنم لیتے ہیں. ایک تو سینیٹر عرفان صدیقی ابھی آپ سے پہلے موجود تھے پروگرام میں، وہ کہہ رہے تھے کہ جی مذاکراتی کمیٹی کے جو اہم ممبرز ہیں علی امین گنڈا پور، بیرسٹر گوہر،
उनकी मुलाकात हो गई है बानी पीटीआई से, तो बानी पीटीआई ने जो भी इंस्ट्रक्शंस देनी हो वो उनके जरिए दे सकते हैं। ये कलीदी मेंबर हैं मुज़ाकराती कमेटी के, इसको मुलाकात ही तस्वुर किया जाए। दूसरा वो कह रहे हैं कि जी आपकी मुलाकात में कुछ मज़ीद बखिए ऐड हो गए हैं कि जी लामहदूद वक्त हो, अनमॉनिटर्ड हो, इसके अलावा और कुछ चीज़ें वो कह रहे हैं कि जी वो भी शामिल हो गए और सबकी मुलाकात करवाई जाए। फिर वो कह रहे हैं कि मज़ीद डिमांड आपकी ऐड हो गई है कि जी सिर्फ हमने इमरान खान से नहीं, हमने लाहौर में मुलाकातें करनी हैं। तो सेनेटर इरफान कह रहे हैं कि ये जो आप अपने डिमांड्स का एक बढ़ाते जा रहे हैं स्कोप, ये मुश्किलात क्रिएट कर रहे हैं। तो क्या जो अली अमीन गंडापुर की और बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई उसको मुलाकात तस्वुर करते हैं पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी वाले? और सेनेटर इरफान ये भी कह रहे थे कि अगर इमरान खान ने इंसिस्ट करना होता कि जी नहीं पूरी मुज़ाकराती कमेटी की मुझसे मुलाकात की जाए, तो वो इंसिस्ट करते, लेकिन वो इंसिस्ट नहीं कर रहे। अच्छा, आप इस बात का जवाब सुन लीजिएगा जी, और मेरा ख्याल से झूठ तो अगर इस्तेमाल कर भी लूं तो मुनासिब है, लेकिन मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा उनकी उम्र के पेश नज़र कि वो मुझसे उम्र में बड़े हैं। मैं इस लफ्ज़ को उनके साथ मंसूब नहीं करना चाहूँगा। अगर आप दूसरी मीटिंग एलामिया उठाएं तो उसमें ज़रा जो इरफान सिद्दीकी साहब ने एलामिया पढ़ा है वो ज़रा आप गौर करें। उसके अंदर लिखा हुआ है कि मुज़ाकराती कमेटी की इमरान खान साहब के साथ अनकंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में तवील वक्त के मुताबिक नशिस्त करवाई जाएगी। तो अब ये अगर नई स्टेटमेंट वो ये दे रहे हैं तो ये झूठ पर मबनी स्टेटमेंट है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरी चीज, अली अमीन, अब जनाब को ये भी नहीं पता कि जो हमारी पहली मुलाकात हुई थी, उस जो हम तमाम लोगों की मुश्तरका मुलाकात थी पूरी कमेटी की, उसके बाद आज के दिन तक अली अमीन गंडापुर साहब की इमरान खान साहब से कोई मुलाकात नहीं हुई। तीसरी चीज, मौसूफ के शायद इल्म में नहीं है, होना चाहिए, क्योंकि दो मुज़ाकराती मीटिंग्स के दौरान वो शरीक थे, सीनियर मेंबर हैं मुज़ाकराती कमेटी के हुकूमती साइड से। बैरिस्टर गौहर साहब मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा नहीं है। अब आप मुझे ये फरमाएं कि ये यहाँ पर बयानात में तजाद किसकी साइड से है? नंबर वन, उन्होंने ये कहा कि जी बैरिस्टर गौहर साहब और अली अमीन साहब मिल आए हैं, अली अमीन साहब मिले नहीं। ये बात भी गलत साबित हो गई। बैरिस्टर गौहर साहब मिल आए हैं और वो कमेटी के रुकन है, बैरिस्टर गौहर साहब कमेटी के रुकन नहीं है। तीसरा, उन्होंने कहा कि जी बातें बढ़ती जा रही हैं तो वो अपना मुश्तरका एलामिया खुद पढ़ लें। अगर वो नहीं पढ़ना चाहते तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो गुज़श्ता मीटिंग के दौरान हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाला से जो मिनट्स रिकॉर्ड हुए हैं, वो स्पीकर चैम्बर उन मिनट्स को बाहर पब्लिकली ले आए जी। हमने उस वक्त से ये बात कहते चले आ रहे हैं। और आखिरी चीज, उन्होंने ये बात कही कि इमरान खान साहब ने अगर मिलना होता तो वो कह देते। तो जनाब की इतला के लिए अर्ज है कि इमरान खान साहब ने परसों, आज से 2 रोज कबल, जो तहरीरी तौर पे लेटर दिया है जेल अथॉरिटीज को, उन्होंने गुज़श्ता रोज की अपनी लॉयर्स की मुलाकात कैंसिल करके मुज़ाकराती कमेटी के 6 मेंबर्स के नाम डॉक्यूमेंट के ऊपर तहरीर करके अपने सिग्नेचर के साथ अडयाला अथॉरिटीज को जमा करवाई है कि मैं अपनी मुज़ाकराती कमेटी के तमाम अराकीन से मिलना चाहता हूं। अब इस पूरी स्टेटमेंट में जो उन्होंने दी है, एक गलत बयानी नहीं है, ये पूरी स्टेटमेंट ही गलत बयानी पर मबनी है और उसकी तमाम चीजें मैंने आपके सामने रख दी हैं। आप अभी 1 मिनट के अंदर वेरीफाई कर लें जी। बिल्कुल ठीक है ना, अप्रिशिएट कि आपने एक डिटेल्ड कम्प्रिहेंसिव तफसील के साथ उनकी गुफ्तगू का जवाब दिया है। सवाल का दूसरा हिस्सा जो आपने फरमाया कि जुडिशल कमीशन तीसरी बैठक जब भी होती है, जो आपने फरमाया कभी इम्कान है कि इस कमिंग वीक में हो जाए, उसके फ़ौरन बाद तश्कील दे दिया जाए। हुकूमत के पास एक जवाब ये भी हो सकता है कि ये मामला तो सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है, 9 मई पे जुडिशल कमीशन जो कि गालिबन पीटीआई की ही दरख्वास्त है, तो हुकूमत उसका भी सहारा ले सकती है कि हम सुप्रीम कोर्ट की हिदायत का भी इंतज़ार कर रहे हैं कि वो हमें कोई एडिशनल हिदायत या इस बारे में कोई रहनुमाई ना दे दे। फिर क्या करेंगे? क्या आप हुकूमत को टाइम देने के लिए तैयार है या कब तक आप जेसी की डिमांड करते हैं? देखिए जी, जो अगर तो केसेस का मामला है तो केसेस तो फिर बेशा लगे हुए हैं ना जी। ये तो फिर अब हुकूमत की तरफ से एक, वो कहते हैं उजरे गुनाह बदतरस गुनाह वाली बात है कि अगर ये इस चीज के साथ मुत्तफिक नहीं थे या अगर इस चीज पर ये बात करने के लिए तैयार नहीं थे तो फिर पहले 2 मुज़ाकराती राउंड इन्होंने क्यों किए? वहां पर ही हमें ये अपनी स्टेटेड पॉलिसी क्लियर कर देते।
تو یہ ساری چیزیں ان اٹسیلف پروو کر رہی ہیں کہ حکومت اب اپنے موقف سے بھاگ رہی ہے. حکومت کی سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ سبکی کے لیے یہی کافی ہے کہ 7 دن گزرنے کے باوجود یہ جو 9 ماہ سے ایک نیریٹو اور بیانیہ بنا کے بیٹھے تھے کہ پی ٹی آئی مذاکرات نہیں کرنا چاہتی, پی ٹی آئی مذاکرات نہیں کرنا چاہتی, تو بھائی جان ہم تو مذاکرات کے لیے آگے. آپ نے کہا تھا اختیارات ہمارے پاس ہیں, ایک جیل میں ملاقات آپ نہیں کروا سکے سارے کے بعد, اور اب آپ نے اس کے اوپر مقصد ہے کہ دروغ بیانی سے کام لینا شروع کر دیا. ٹھیک, بہت بہت شکریہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب, سربراہ ہیں سنی اتحاد کونسل کے, تفصیل کے ساتھ ہم سے بات کر رہے تھے اور بہت بڑی بڑی خبریں بھی دے رہے تھے ان مذاکرات کے حوالے سے. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you inshallah 8 o'clock on GTV on Monday. اللہ حافظ.